बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ मरदराज कुंदल। कहा यह गया था कि हम किसी सूरत तहरीक अदम एतमाद भी नहीं लेकर आएंगे और गवर्नर पंजाब ये भी नहीं कहेंगे वज़ीर आला पंजाब से कि वो एतमाद का वोट लें। लेकिन ये सब बातें सिर्फ बातें ही साबित हुईं और एट द एंड ये साबित हो गया कि इनके पास कोई तोड़ नहीं है इमरान खान की सियासी चाल का। और रात को दोनों ऑप्शंस यानी साथ ही सबसे पहले ये कहा गया कि गवर्नर पंजाब ने ये कब इजलास बुलाया, वो सारी बातें छोड़ के मैं आपको असल खबर कुछ और देना चाहता हूँ। बाकी डिटेल्स में बात बाद में करते हैं। आमतौर पे ऐसा होता है कि जब किसी को तहरीक अदम एतमाद जमा करवानी होती है तो वो असेंबली सेक्रेटेरिएट को ढूंढता है, उनको कहता है कि आप हमारी दरख्वास्त ले लें। वो कहते हैं नहीं जी, आप दफ्तरी औकात में आइएगा, आप दफ्तरी वक्त के बाद तशरीफ़ लाए हैं तो फ़िलहाल हम रिसीव नहीं कर सकते, या आम तौर पे वो फ़ोन ही नहीं उठाते या कहीं आगे पीछे हो जाते हैं। ये पहला मौका था कि असेंबली सेक्रेटेरिएट के लोग रात 10 बजे तक सूटेड बूटेड होके इंतज़ार कर रहे थे कि नून लीग और पीपल्स पार्टी के लोग आएं और एक तहरीक अदम एतमाद जमा करवाएं। जैसे कि असेंबली सेक्रेटेरिएट के मुलाजमीन को पहले से पता हो कि आज कोई तहरीक अदम एतमाद जमा होनी है और उन्होंने वो वसूल किए बगैर घर नहीं जाना। और फिर इससे भी बड़ी बात यह है कि उस असेंबली का जहां पे ये तहरीक अदम एतमाद जमा होनी थी, उसका सेक्रेटरी जो बुनियादी तौर पे स्पीकर के अंडर होता है, लेकिन स्पीकर को इन्फॉर्म किए बगैर वो तहरीक अदम एतमाद स्पीकर के खिलाफ भी ले ली, डिप्टी स्पीकर के खिलाफ भी ले ले और वजीर आला पंजाब के खिलाफ भी ले ले। लेकिन वो सेक्रेटरी जो रात 10 बजे तक अपने ऑफिस बैठा हुआ काम कर रहा था, इतनी मेहनत पाकिस्तान में होती है, वो शाम के वक्त ऐवान वजीर आला के अंदर मौजूद हो और ऐवान वजीर आला के अंदर उस वक्त परवेज इलाही और मोनस इलाही दोनों मौजूद हो। यह है आज की सबसे लेटेस्ट डेवलपमेंट। हुआ यह है कि इनायत लक साहब जो इस वक्त सेक्रेटरी पंजाब असेंबली हैं, चूंकि मोहम्मद खान भट्टी जो हैं वो प्रिंसिपल सेक्रेटरी के तौर पे काम कर रहे हैं, तो अब इनायत लक जो हैं वो सेक्रेटरी असेंबली बन गए। इनायत लक जो हैं वो चौधरी परवेज इलाही के इंतहाई काबिल एतमाद शख्स है। वो कल शाम को ऐवान वजीर आला के अंदर थे, ये मैं नहीं कह रहा, ये पीडीएम का माउथ पीस जियो न्यूज़ की खबर है, उनकी वेबसाइट के ऊपर मौजूद है, टीवी के ऊपर चली है कि शाम को वो ऐवान वजीर आला, क्योंकि सेक्रेटरी असेंबली का ऐवान वजीर आला में क्या काम है, चूंकि वो उसको रिपोर्ट भी नहीं करता ना उसका वो मातहत है, चले स्पीकर हाउस में हो तो बात समझ आती है। फिर रात 10 बजे तक आपका रहना और वसूल करके जाना, तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब मैं आपको सिर्फ और सिर्फ शेख रशीद की ज़बान के अंदर बताना चाहता हूं। जो शेख रशीद साहब ने कहा है, अल्फाज ज़रा उनके बहुत मुनासिब हैं, तो इसलिए आपको ज़रा बेहतर तौर पे समझ आ जाएगी। वो ये कहते हैं कि जो तहरीक अदम एतमाद आई है ये बुनियादी तौर पे मिली भगत के साथ लाई गई है। मिली भगत का मतलब ये है कि चौधरी बरादरान ये समझते हैं, खासकर चौधरी परवेज इलाही, कि वो जो करेंगे जैसे करेंगे कौन सा किसी को पता है। बुनियादी तौर पे आज इस्टेब्लिशमेंट, पीडीएम और परवेज इलाही इमरान खान की पिच के ऊपर खेल गए हैं। और हुआ क्या है, आगाज कहां से हुआ? सबसे पहले नून लीग ने एक दरखास्त गवर्नर पंजाब को दी और गवर्नर पंजाब ने कहा देखें जी, आपने वो जनरल बाजवा के हवाले से इमरान खान से इख्तलाफ किया, फिर दरेशक को आपने निकाल दिया, फिर इतने लोग मुस्ताफ़ी हो गए, तो मुझे ये लगता है कि इस वक्त पंजाब के वज़ीर आला परवेज़ इलाही को ऐवान का एतमाद हासिल नहीं है। इसलिए 21 दिसंबर को वो शाम 4 बजे तक जो है, यानी दोपहर या शाम जिसको आप कह सकते हैं, वो जनाब अली वहाँ पे अपना एतमाद का वोट लें, जिसका मतलब ये है कि आपको 186 नंबर पूरे करने हैं। पंजाब के वज़ीर आला चौधरी परवेज़ इलाही को अब इस जो एतमाद का वोट लेने की बात है, तो अगर आप दोपहर 4 बजे तक एतमाद का वोट नहीं लेते, चौधरी परवेज़ इलाही 186 नंबर पूरा नहीं करते, तो वो पंजाब के वज़ीर आला नहीं रहेंगे। और जब एतमाद का वोट हो जाएगा तो चूंकि अब ये एक इसका टाइम है कि 3 दिन से पहले वोटिंग नहीं हो सकती तहरीक अदम एतमाद के ऊपर, तो चूंकि ये आज आई है तो इसका मतलब ये है कि 23 तारीख तक तो फिलहाल असेंबली टूटने का सवाल पैदा नहीं होता। तो इसका मतलब ये है कि जब तहरीक अदम एतमाद आएगी तो अपोजिशन को, यानी नून लीग को और पीपल्स पार्टी जिन्होंने तहरीक अदम एतमाद जमा करवाई है, उन्होंने 186 नंबर साबित करने हैं। अब इसका मतलब ये होगा
کہ اگر تو چودھری پرویز الہی کل سروائیو کر گئے 21 تاریخ کو تو اس کا مطلب کیا ہوگا کہ وہ ان کے بچ گئے ہیں، اور اس کے بعد بچنا کوئی اتنا مشکل کام نہیں ہوگا، کیونکہ اس دن ذمہ داری اپوزیشن کی ہوگی، اور کاف لیگ اور پی ٹی آئی کے لوگ اگر چاہیں گے ایوان میں نہ جائیں تو نون لیگ کہاں سے 186 نمبر پورے کرے گی۔ ہاں ایک بات ضرور ہے، اصل گیم ہوئی ہے اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کی، چونکہ وہ دونوں سیٹیں پاکستان تحریک انصاف کے پاس ہیں اور وہاں پہ خفیہ رائے شماری ہوتی ہے، اور خفیہ رائے شماری کا مطلب کیا ہے کہ وہاں پہ پیسہ چلے گا اور کاف لیگ کے لوگ وہاں پہ ادھر ادھر ہونے کا بڑا غالب امکان ہے۔ اب میں یہ بات کیوں کہہ رہا ہوں ادھر ہونے کا امکان موجود ہے، کیونکہ حکومت یہ کہہ رہی ہے کہ اصل میں جو صورتحال یہ ہے کہ پرویز الہی وزیر اعلیٰ ہوں گے لیکن وہ پی ڈی ایم کے وزیر اعلیٰ ہوں گے۔ اس حوالے سے فہد حسین جو ترجمان ہیں شہباز شریف صاحب کے بطور وزیر اعظم، انہوں نے رات کو کہا کہ تمام آپشنز آن دی ٹیبل ہیں، چودھری پرویز الہی پی ڈی ایم کے وزیر اعلیٰ آ سکتے ہیں، شور شرابہ کرنے سے عمران خان کو الیکشن نہیں ملے گا۔ میرے خیال میں الیکشن اس وقت ہونا چاہیے جب وفاقی حکومت سمجھے کہ اس کے انٹرسٹ کے اندر ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پی ڈی ایم یہ کہہ رہی ہے کہ یہ وزیر اعلیٰ ان کے ہوں گے، جبکہ اطاعت تارڑ نے کہا ہے کہ ہم، یعنی رات کو وہ کہہ رہے تھے کل شام، یعنی آج شام تک ہم بتا دیں گے کہ وزیر اعلیٰ پرویز الہی ہی ہوں گے یا کوئی اور ہوں گے۔ اس حوالے سے جو کچھ بھی ہوا ہے، چودھری پرویز الہی کے کردار کے اوپر سوال ضرور ہے۔ میں اس سے پہلے سوال نہیں اٹھا رہا تھا لیکن اب سوال ضرور ہے، کیونکہ فواد چوہدری نے یہ بات کی ہے کہ بے شک اسمبلی دے دی ہے، اگر پنجاب کے وزیر اعلیٰ نہیں چاہیں گے تو عمران خان اسمبلی کیسے توڑ سکتے ہیں؟ پرویز الہی تو کہہ سکتے ہیں کہ نہیں جی میں نے اسمبلی نہیں دی جی، میرے دستخط نہیں ہوئے۔ تو لیکن بہرحال فواد حسین نے یہ بھی رات کو ٹویٹ کیا کہ عدم اعتماد اور اعتماد کے ووٹ کا مقصد الیکشنوں سے فرار ہے۔ کل تک رانا ثناءاللہ اور احسن اقبال کہہ رہے تھے کہ اسمبلی تحلیل کرو، الیکشن میں جائیں گے، آج جوتے چھوڑ کر بھاگ رہے ہیں، لیکن ہم بھاگنے نہیں دیں گے۔ عدم اعتماد ناکام ہوگی اور پرویز الہی اسمبلی تحلیل کریں گے، عوام کا فیصلہ ہی حتمی ہے۔ وہ کانفیڈنٹ تو بہت ہیں، لیکن لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ چودھریوں نے یہاں پہ گڑبڑ کی ہے، اور بنیادی طور پہ تحریک انصاف کے قیوم واسق جو وہ صاحب اور سبطین خان کی سیٹ لینے کی کوشش کی گئی ہے، اور پرویز الہی کو سروائیو کروایا جائے گا اور اس میں پی ڈی ایم خود شامل ہے۔ اور آصف زرداری کہہ رہے تھے جی پنجاب اسمبلی کو بچانے کے لیے ہم جد و جہد جاری رکھیں گے۔ یہ وہی پنجاب اسمبلی ہے جہاں پہ ہم کہہ رہے تھے دیکھیں جی ہم تو الیکشن کروانے والے ہیں، ہمیں تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے۔ لوگ اب ایک بار پھر کہہ رہے ہیں کہ کیا جاری سیشن کے اندر تحریک عدم اعتماد آ سکتی ہے؟ کیا جاری سیشن کے اندر اعتماد کا ووٹ دینے کا گورنر کہہ سکتے ہیں؟ تو اس کا مطلب کیا ہوگا؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ معاملہ پھر کورٹ میں جا سکتا ہے۔ لیکن اس دوران ایک اور خبر یہ ہے کہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال آئندہ 2 ہفتوں کے لیے لاہور میں بیٹھیں گے، لاہور رجسٹری میں کیسز سنیں گے۔ کل ان کا پہلا روز تھا، آج دوسرا دن ہے، تو ابھی مزید 12 دن وہ لاہور میں بیٹھ کے اس معاملے کو منطقی انجام تک پہنچا سکتے ہیں۔ لیکن اگر آپ کا خیال یہ ہے کہ یہاں چیزیں ہو جائیں گی، چودھری پرویز الہی 2 نمبری کریں گے، تو نہیں۔ رات کو فواد چوہدری نے کہا کہ اگر کاف لیگ اسمبلیاں تحلیل نہیں کرتی تو ہمارے پاس پلان بھی موجود ہے، یہ کاف لیگ کو فیصلہ کرنا ہے کہ انہوں نے ہمارے ساتھ رہنا ہے، ہمارے ساتھ چلنا ہے یا نہیں چلنا۔ بہرحال اب ان کے معاملہ ہاتھ میں نہیں ہے۔ دوسری جانب آج چونکہ پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس ہے اور سپہر 3 بجے پاکستان تحریک انصاف کے سینیٹرز نے اس مشترکہ اجلاس کا، جس کا 21 نکاتی ایجنڈا ہے، اس کے بائیکاٹ کا فیصلہ کیا ہے، جس کا مطلب ہے کہ وہ اس کے اندر نہیں جائیں گے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ پنجاب اسمبلی کو لے کے اگلے چند گھنٹے جو 48-72 گھنٹے ہیں وہاں پہ گیم کا نتیجہ کیا نکلتا ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔